बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं महमूद अब्दुल्ला ख़ान हूँ। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। प्यारे दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि कोई ज़मीन या जायदाद या कोई प्लाट मकान जो भी है, अगर हम वो ख़रीद करें तो उसको अपने नाम पर ट्रांसफ़र करवाने के लिए हम कौन सा तरीका इख्तियार करें। ज़मीन को डायरेक्टली अपने नाम पर मुंतकिल करवा लें, यानी डायरेक्ट इंतकाल अपने नाम पर करवा लें, या रजिस्टर्ड डीड के ज़रिए अपने नाम पर मुंतकिल करवाएं। तो इनमें से कौन सा बेहतर है, कौन सा सिक्योर है, सेफ़ है और कौन सा ज़्यादा सूटेबल है, इस हवाले से हम पहले डिस्कस करेंगे। और उसके बाद में जो है एक राय फॉर्म हो जाएगी कि हमने इंतकाल डायरेक्ट करवाना है या हमने रजिस्टर्ड डीड के ज़रिए इंतकाल करवाना है। लीजिए हम शुरू करते हैं कि इन दोनों के दरमियान में फ़र्क क्या है। तो इस इम्तियाज़ को पहले हम जानेंगे कि इन दोनों के बीच में फ़र्क क्या है। शुरू करते हैं। तो पहला जो फ़र्क है इन दोनों के बीच में वो है मलकियत के सबूत का। यानी जब आप एक रजिस्टर्ड डीड करवाते हैं, आप सब रजिस्ट्रार ऑफिस गए, वहाँ से आपने एक रजिस्ट्री करवाई, वो रजिस्ट्री जब पास हो गई तो उसके ऊपर एक उसका दस्तावेज़ नंबर होता है, एक बही नंबर होता है और एक जिल्द नंबर होता है। तो उस बही और जिल्द का और इंदराज करने के बाद पटवारी अपने रजिस्टर्ड इंतकाल में यानी रजिस्टर्ड दाखिल खारिज में आपका नाम बतौर मालिक शामिल कर लेता है और साबका मालिक का नाम उसमें से वो निकाल देता है। इसको कहते हैं रजिस्टर्ड दाखिल खारिज। तो जब ये निकल गया तो उसके बाद में ये बात बतानी ज़रूरी है कि हमारे यहाँ जो रिकॉर्ड चल रहा है, जो रेवेन्यू रिकॉर्ड है जमा बंदी का, उसमें यानी फ़र्द में आपका नाम 4 साल बाद आएगा। हमारे यहाँ 4 साल जमा बंदी है, तो उस अरसा तक आपके पास एक चीज़ बतौर सबूत मौजूद होगी और वो है आपकी रजिस्टर्ड दस्तावेज़ यानी आपकी रजिस्ट्री। जबकि इसके मद्देमुकाबिल जब हम डायरेक्ट इंतकाल करवाते हैं, पटवारी के पास जाते हैं, पटवारी हमारे बयानात जो है वो सुनता है ज़ुबानी और उसके बाद जो है वो तहसीलदार के सिग्नेचर करवा के इंतकाल को पास करवा देता है। इंतकाल को पास करवाने के बाद चूँकि जमाबंदी में तो हमारा इंदराज आएगा 4 साल के बाद। अब इस 4 साल के बीच में जो हमारे पास कोई सबूत मलकियत होना चाहिए, मुस्तनिद चीज़ होनी चाहिए, वो हमारे पास रजिस्ट्री की शक्ल में रजिस्टर्ड दस्तावेज़ मौजूद है और इंतकाल भी मौजूद है। जबकि डायरेक्ट इंतकाल की शक्ल में आपके पास सिर्फ एक इंतकाल मौजूद है और इंतकाल की जो है वो बतौर सबूत उसे आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। ना उसकी बुनियाद पर आप कोई रहन ले सकते हैं, ना उसकी बुनियाद पर आप जो है कोई गारंटी दे सकते हैं, ना कोई ज़मानत दे सकते हैं। जबकि रजिस्ट्री जो है वो एक ऐसा सबूत है जिसकी बुनियाद के ऊपर आप जो है ज़मीन को ट्रांसफ़र तो कर ही सकते हैं, आप उसकी ज़मानत दे सकते हैं, आप लोन ले सकते हैं, आप दीगर बहुत सारे काम कर सकते हैं। तो एक जो सबसे बड़ा और मेजर फ़र्क है वो ये है कि रजिस्टर्ड दस्तावेज़ जो है वो आपके पास एक सबूत मलकियत मौजूद है कि आप इसके मालिक हैं, और जो इंतकाल है वो सबूत मलकियत इस हवाले से मौजूद नहीं है। तो आप वो सारे काम जो रजिस्ट्री से कर सकते हैं वो इंतकाल के ज़रिए वो आप नहीं कर सकते। ये पहला फ़र्क था। अब हम चलते हैं इसके दूसरे फ़र्क की जानिब। दूसरा जो बड़ा फ़र्क है वो ये है कि जो एक रजिस्टर्ड दस्तावेज़ होती है उसकी एक पूरी तहरीर होती है। मिसाल के तौर पर जिस गांव में वो प्रॉपर्टी वाक़ है उसका खाता नंबर क्या है, उसकी खतौनी नंबर क्या है, उसका नंबर खसरा क्या है, उसका हदूद अरबा क्या है, यानी उसके मशरिक़ में, मगरिब में, शमाल में, जनूब में उसके क्या मौजूद है। उसके अलावा उस रजिस्ट्री की जो प्लाट है मिसाल के तौर पर उसकी आप डिस्क्रिप्शन मुकम्मल लिख सकते हैं कि इसकी लंबाई ये है, इसकी चौड़ाई ये है, और मज़ीद ये कि जिस दस्तावेज़ के ज़रिए वो आदमी मालिक बना जिससे आपने ये ख़रीदा है, आप उसका भी हवाला उसके अंदर देते हैं ताकि किसी किस्म का कोई इबहाम ना रहे। जबकि उसके मद्देमुकाबिल जब आप इंतकाल डायरेक्टली पास करवाते हैं तो इंतकाल के ऊपर ये सारा हदूद अरबा और ये सारी चीज़ें मौजूद नहीं होती। तो जब ज़रूरत पड़ती है किसी कानूनी लवाज़मात को पूरे करने की, जब उसको कहीं खुदा न खास्ता चैलेंज किया जाता है तो फिर उसमें इबहाम होता है, जबकि रजिस्ट्री के अंदर वो क्लैरिटी मौजूद होती है। ये एक दूसरा फ़र्क आ गया। अब तीसरा फ़र्क जो इसमें मौजूद है वो मैं आपको बताऊं कि इसकी जो कानूनी पोजीशन है वो क्या है। तो हमारा जो कानून है ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट, उसका सेक्शन 54 बहुत वाज़ेह है और वो ये कहता है कि कोई भी ट्रांजैक्शन, कोई भी ख़रीदारी जिसमें जो अमाउंट है वो 100 रुपये से ज़्यादा है उसको रजिस्टर्ड किया जाना चाहिए। यानी आपने 100 रुपये से ज़्यादा में अगर कोई चीज़ ख़रीद की है
تو اس کو رجسٹرڈ ہونا چاہیے، اس کی رجسٹری پاس ہونی چاہیے، یہ ہمارا قانون کہتا ہے۔ جبکہ انتقال کے بارے میں جو عدالتی نظائر موجود ہیں اس کو انتہائی ویک ٹائپ آف ڈاکومنٹ کہا گیا ہے، اور اس کے بارے میں جو لفظ استعمال ہوئے ہیں وہ ہے کہ فسکل ڈاکومنٹ، یعنی اس کو جو ریونیو اتھارٹیز ہیں اس کے اپنے فائنینشیل ایشوز کے لیے اس کا اندراج کرتی ہیں اور اپنے معاملات جو ہیں وہ اس کو تحریر میں لاتی ہیں۔ جی، رجسٹرڈ دستاویز جو ہوتی ہے اس کو جب پاس کیا جاتا ہے سب رجسٹرار آفس سے تو اس میں ایک ویریفیکیشن کا ایک پورا پروسیس ہوتا ہے، یعنی جب آپ نے فرد لی یا بیچنے والے آدمی نے جب فرد لی، فرد کے اوپر اس کے تھم امپریشنز، اس کے رپٹ روز نامچے کے اوپر تھم امپریشنز، پھر سٹیمپ پیپرز سب رجسٹرار آفس میں آئے، تھم امپریشنز اس پر ہوئے، پھر شناختی کارڈ کی ویریفیکیشن ہوئی، پھر اس کے بعد میں تصاویر لی گئیں، ویڈیو وغیرہ بنائی گئی، اور اس کے بعد میں رقم کا لین دین بھی وہاں پر ہوا۔ تو رقم کے لین دین کے بعد میں ایک پورا پروسیس ہوتا ہے اور اس میں پوری چھانٹ ہوتی ہے، پوری ویریفیکیشن ہوتی ہے۔ جبکہ اس کے مقابل میں جب آپ انتقال کرواتے ہیں ڈائریکٹلی پٹواری کے پاس جا کر، تو پٹواری کے پاس ایسا کوئی نظام موجود نہیں ہے جس میں وہ ویریفیکیشن کر دے۔ اگرچہ آج کل جو ہے ADLR آفس میں، یعنی اراضی ریکارڈ آفس میں انتقال زبانی پاس ہو رہا ہے، لیکن اس میں بھی وہ ساری جو ہے سہولیات موجود نہیں ہیں جو سب رجسٹرار آفس میں موجود ہیں۔ تو اس حوالے سے رجسٹری جو ہوتی ہے وہ ایک پراپر ڈاکومنٹ ہوتی ہے جس کی مکمل طور پر ویریفیکیشن ہوتی ہے، جبکہ انتقال کے لیے وہ ویریفیکیشن نہیں ہوتی اور اس میں فراڈ کا جو ہے عنصر یا چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ اچھا، اب اس چیز کو دیکھ لیتے ہیں کہ مثال کے طور پر آپ نے ایک رجسٹری پاس کروائی اور آپ نے انتقال پاس کروایا، ان دونوں کو عدالت کے اندر چیلنج کر دیا جاتا ہے۔ رجسٹرڈ دستاویز کو بھی چیلنج کیا جاتا ہے کہ جناب یہ ایک فیک ڈاکومنٹ ہے، اور انتقال کو بھی چیلنج کیا جاتا ہے کہ جناب یہ ایک فیک ڈاکومنٹ ہے۔ تو ان میں سے رجسٹرڈ دستاویز جو ہے اس کو ثابت کرنے کے لیے آپ انتہائی ٹھوس چیزیں درکار ہوں گی اس کو کینسل کروانے کے لیے، یعنی رجسٹرڈ دستاویز کی کینسلیشن کے لیے انتہائی ٹھوس چیزیں آپ کو درکار ہوں گی، پھر جا کے اس کو کینسل کیا جا سکتا ہے، ویسے اس کو کینسل نہیں کیا جا سکتا۔ جبکہ میوٹیشن جو ہے جو کہ ویک ٹائپ آف ڈاکومنٹ ہے اس کو خارج کرنا کمپیریٹیولی رجسٹری کے بہت ہی زیادہ آسان ہے، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہماری عدالتوں کے اندر رجسٹرڈ دستاویز کی کینسلیشن کے حوالے سے آپ کو شاذ و نادر کیسز ملتے ہیں، بہت کم کیسز ہیں، جبکہ جب ہم جاتے ہیں انتقال کی طرف اس کی کینسلیشن کے حوالے سے ہماری عدالتیں جو ہیں وہ بھری پڑی ہیں اور بہت زیادہ کیسز اس حوالے سے اس میں موجود ہیں۔ چلیں اگلے نمبر کی طرف چلتے ہیں۔ رجسٹر دستاویز جب ہم پاس کرواتے ہیں سب رجسٹرار آفس سے، تو رجسٹر دستاویز کی شکل میں رقم کی لین دین جو ہوتی ہے وہ مکمل طور پر سب رجسٹرار آفس میں ان کے سامنے ہوتی ہے، یا وہ پیسوں کی شکل میں، چیک کی شکل میں، یا ڈرافٹ کی شکل میں، اور پھر پارٹیز تسلیم کرتی ہیں کہ جی ہاں میں نے رقم جو ہے وہ وصول کر لی ہے اور میں نے قبضہ بھی ہینڈ اوور کر دیا ہے۔ جبکہ انتقال کی شکل میں رقم کی لین دین پٹواری کے سامنے یا تحصیلدار کے سامنے نہیں ہوتی، وہ معاملات عموماً پارٹیز اپنے پاس خود اپنے معاملات حل کر کے آتی ہیں اور لین دین کا معاملہ ہوتا ہے۔ تو اس طرح جب کسی دستاویز کو ثابت کیا جانے لگے یا کوئی کیس ہو جائے تو بھی اس کو ثابت کرنا بہت زیادہ آسان ہوتا ہے رجسٹرڈ دستاویز کو کہ یہ درست ہے۔ اس میں سب رجسٹرار آتا ہے، وہ بیان دیتا ہے کہ جناب یہ میرے سامنے پاس ہوا ہے اور میرے سامنے رقم کا لین دین بھی ہوا ہے، جبکہ انتقال کی شکل میں ایسا نہیں ہوتا۔ تو یہ مختلف قسم کی ان کی قانونی پوزیشن ہے، ان کے اندر جو کمیاں ہیں اور جو مضبوطیاں ہیں وہ میں نے بیان کر دی۔ اب میری ریکمنڈیشن اس میں یہ ہے کہ جب بھی آپ کوئی جائیداد خریدیں، آپ زمین خریدیں، پلاٹ خریدیں، آپ کوئی مکان خریدیں، آپ جو کچھ بھی خریدیں، اس کے لیے آپ رجسٹرڈ دستاویز جو ہے وہ پاس کروائیں، اس کی بنیاد پر انتقال کروائیں۔ اور اگر آپ میوٹیشن کی طرف جائیں گے تو یہ سارے جو نکات میں نے بیان کیے ہیں اور جو نقص ان میں موجود ہیں وہ آپ کو فیس کرنے پڑ سکتے ہیں۔ مزید یہ کہ ان دونوں کے جو اخراجات ہیں وہ بھی لگ بھگ ایک جیسے ہیں۔ جی دوستو، میری ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے تو ویڈیو کے بالکل نیچے آپ دیکھیے گا، یہاں پر ایک سبسکرائب کا بٹن موجود ہے، وہ اگر آپ پریس کر دیں گے اور بیل کا بٹن اس کے ساتھ ہے پریس کر دیں گے تو پھر میری ساری ویڈیوز بغیر کسی ڈیلے کے آپ کو پہنچتی رہیں گی۔ آپ وہ ضرور پریس فرما دیجئے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ پاکستان پائندہ باد۔